बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को मैजबीन लाउंज में खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? ये जुमा बहुत जल्दी नहीं आ जाता, या तो ज़िंदगी बहुत तेज़ी से गुज़र रही है और वक्त के साथ साथ, वक्त के गुज़रने के साथ साथ ये एहसास होता है इंसान को कि यार अब जो बाकी लाइफ है ना उसको चिल करके गुजारें, उसको खुशी खुशी गुजारें। क्यों? क्योंकि अफसरदा हो कि हमने क्या कर लिया। इसलिए ज़िंदगी का एक फार्मूला अपनी लाइफ पे अप्लाई करें और हर हाल में खुश रहना सीखें। हम लोगों ने खुश रहना क्यों छोड़ दिया? इसलिए कि हम कंपैरिजन पे आ गए हैं, हम हर चीज़ का मुकाबला करने पे आ गए हैं कि उसके पास ये मेरे पास नहीं है, लेकिन जो कुछ है उस पर इत्मीनान ही नहीं है। और जब अपने इत्मीनान को अगर आप ढूंढने निकलेंगे तो वो आपको अपने अंदर ही मिलेगा, बाहर नहीं होगा, चीज़ों में कभी भी नहीं होगा। ख़ुद को मुतमईन रखना, अपने दिल को, दिमाग को मुतमईन रखना जो है वो खूबसूरत ज़िंदगी का वही पेशखेमा है। अगर आप दुनिया तो कहते हैं ना सितारों से आगे जहां और भी है, और पता नहीं किस हद तक इंसान की ख्वाहिशें हैं जो कि वो इंसान कोशिश करता है कि भाई वो पूरी हो जाएं, लेकिन नहीं हो सकता। हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, और बहुत निकले मेरे दिल के अरमा, फिर भी कम निकले। इसका मतलब जिस वक्त हम लोगों को पढ़ाया उस वक्त 9th-10th में हमारे उर्दू के मज़मून में जो है वो ये शेर गालिब का था। उस वक्त समझ ही नहीं आती थी। उस वक्त तो आपको पता है, ज़ाहिर सी बात है, ज़िंदगी वैसे ही बड़ी खूबसूरत नज़र आती है और ऐसा फ़ील होता है कि बस दुनिया में कोई मसाइल ही नहीं है। लेकिन अब जो नौजवान नस्ल है, अब जो बच्चे हैं, वो वक्त से पहले इतने समझदार हो गए, ना उन्होंने अपने बचपन को एंजॉय किया ना अपनी जवानी को, और पता नहीं आने वाला वक्त उनके लिए कैसा होगा। लेकिन हम लोगों ने, ये जो हम दरमियान वाली एक जनरेशन है, ये एक वो कहते हैं ना कि एक सरकारी चैनल से ले के सोशल मीडिया की, इंटरनेट की दुनिया तक एक ब्रिज का काम किया। हमने वो तमाम चीज़ें देखी। जब हम अब उनका जिक्र करते हैं तो हमारे पास ढेर सारी स्टोरियाँ होती हैं, प्यारी प्यारी बातें होती हैं। वो टीवी का एंटेना, ईद की खुशियाँ, ईद के कपड़ों के लिए खुश होना। अब क्योंकि इतने ज़्यादा कपड़े बनने शुरू हो गए हैं, इतनी ज़्यादा शॉपिंग करते हैं कि ईद के जोड़े का बिल्कुल भी एहसास नहीं होता, ईद के जूतों का भी नहीं होता। 3-3 दफ़ा रात को उठते थे और हम जनाब अपने जूते और कपड़े देखा करते थे। आजकल के बच्चों को ऐसी बात कहें तो वो बड़े हैरान होते हैं। वो कहते हैं कि कपड़ों के लिए। एक दफ़ा मैं अपने बेटे को बता रही थी कि जब मैं तांगा देखती हूँ और मुझे जब घोड़ों की टाप की आवाज़ आती है तो मुझे बचपन याद आता है। हम लोग सखर जाते थे अपने चचा के पास, और वहाँ पर रोहड़ी स्टेशन हुआ करता था रेलवे का। हम वहाँ से स्टेशन से जो है सखर तक आते थे तो ख़ास तौर पे अर्ली मॉर्निंग पहुँचते थे, सुबह के 5 बज रहे होते थे। अम्मी हमें उठाती थी उससे पहले कि भी गाड़ी पहुँचे तो उससे पहले बच्चों को फ्रेश करवा दें। पुरानी माएँ बड़ी कमाल की ख़वातीन हुआ करती थी। तो हम बड़े खुशी खुशी, एक तो इसलिए कि भाई अभी पहुँचेंगे, फिर वहाँ पर सोना किसने होता था खुशी के मारे। जब हम तांगे में बैठते थे तो वो सर्दियों में, क्योंकि हमारी छुट्टियाँ होती थी खैबर पख्तूनख्वा में, तो सखर में भी अच्छी खासी ठंड पड़ती थी। हम बैठ के जब वहाँ तक जा रहे होते थे तो वो जो उसकी चाप है और उसकी टाप है, उस घोड़ों की टापों की आवाज़, मैं आज भी जब कभी वो सुनती हूँ किसी वीडियो में, किसी भी चीज़ पे आप देखें सुने, तो मुझे वो बचपन याद आता है। तो मैंने अपने बेटे से कहा कि इसके साथ ना बड़ा नॉस्टैल्जिया मेरा वो है। तो उसने बड़ा अजीब सा मुँह बना के कहा कि तांगे का सफ़र भी कोई सफ़र है। तो मैंने उसको कहा कि बच्चे, ये जो एक लग्जरी थी और ये जो एक खूबसूरती थी, ये एहसास तुम कभी फ़ील ही नहीं कर सकते हो, क्योंकि तुम लोग पैदा हुए, तुम्हारे पास बाहर गाड़ियाँ खड़ी हैं, तो तुम लोग को पता ही नहीं है वैगन में जाना क्या होता है, सुजुकी के साथ पीछे लटक के जाना क्या होता है, साइकिल पर वालिद के साथ आगे जो है वो साइकिल का जो डंडा सा होता है उसके ऊपर बैठ के जाना क्या होता है, वेस्पा या मोटरसाइकिल पर जो है जाना क्या होता है। इसलिए तुम लोग इस खुशी को महसूस नहीं कर सकते। तो ज़िंदगी की खुशी इसी में है, कुछ पुरानी यादें याद करें और कुछ जो है मौजूदा हालात पे खुश रहें। गो के गवर्नमेंट ने ये तहैया किया हुआ है कि आवाम को खुश नहीं होने देना, लेकिन आप अपने लिए खुद सोल्यूशन ढूंढें। ढूंढने से याद आया, चांद मियाँ को ढूंढने निकली थी और मुझे लग रहा है, क्योंकि बाहर से कुंडी बंद होने की आवाज़ आ रही है, दरवाजे के पास ही कहीं होगा। चांद मियाँ खूब जरा हद है वैसे तुसे कि मैं 100 दफा मने कीता, 100 दफा मने कीता कि कुंडी ना लाया करो, मारे को नहीं खुलनी कुंडी। हाँ, आजकल हालात क्या हो रहे हैं, दिन दिहाड़े जो है डकैत चोर घरों में घुस आते हैं। खबरदार। हाँ, पता उन्हें कि ये चांद मियाँ ने वे लिया,
ہاں ہاں چاند میاں لیکن نے- ان کو یہ بھی پتا ہے نا کہ چاند میاں ماشاءاللہ سے 24 گھنٹے میں سے تو 20 گھنٹے آوارہ گردی پر ہوتی ہے. یس آف کورس ڈیفینیٹلی خبردار. آج کی کوئی تازہ خبر, کوئی نیوز, کوئی بریکنگ نیوز کچھ ہے؟ ہاں ہاں میں لڑی تھا جو بیدانا. کوئی نئی بات کریں چاند میاں, لڑنا تو جو ہے آپ کا شیوا ہے. کیوں میرا شیوا ہے؟ ہاں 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 ماڑا کوئی شیوا نہیں. ہاں ہاں آج سارے بیٹھے ماشاءاللہ, شیدو بھی بیٹھی. ہاں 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 اس کو بتا کے آئی تھی, بتا کے آئی تھی کہ بس اب ہم 9 بجے جو ہے آن ایئر ہو جائیں گے. ہاں وہ آنے سے ایسا ہے ویسا میں ہے لبو. ہاں سارے نکے نکے بیٹھے, فاطمہ بیٹھی, ریجا بیٹھی, ریجا بیٹھی. اچھا یہ بتائیں زبیدہ سے کیوں لڑکے آئی ہیں؟ میں یہ زبیدہ آج تو بات بارے سامنے تو بولی ہے نا, میں ایک ادھر لا سے تے ایک ادھر لا سے. میں کیا اس کے خبردار, بیٹے کی سالگرہ تھی نا, سالگرہ تھی اس یہ کے میں دسنی ہے نا. ہاں یہ میں دسنی ہے. ہاں ہے جی سالگرہ ہے تے عقیقہ کر سکتا ہے اللہ. سالگرہ میں عقیقہ؟ ہاں ہاں یہ اس نے جڑا خامند ہے بیچارہ, توبہ توبہ توبہ, میں اس نے ہاتھ تک وہ کہنا تھا مہنگائی ہو رہی ہے, کوئی خدا کا خوف جی کرو. اس نے ہاتھوں میں چھالے, اتنے بڑے بڑے چھالے. بیچارہ مزدوری کرتا ہے. میں کیا زبیدہ تو کی شرم نہیں ہے اس نہیں آخنے ہے سالگرہ کر سکتا ہے. بھائی نکے نے ابا تو اس طرح کر کے سنڈا آن لوٹی سنڈا. اس دور کوئی ککڑ نہیں کھائی سکنا ہے, ککڑ کوئی کھاسی تو وہ بھی کس طرح پر. تو اس کے میاں نے کہنا تھا نا مجھے کہیں بیچا تاکہ تمہیں کچھ پیسے ملیں. اور توبہ یہ میں کہ تو شرم نہیں اس نہیں جان میاں اساں عقیقہ کرسا نا تے اساں نا اسی گرائیں وچ ہائے لوٹی منے ایسا بکرا تے کھوئی سٹی کھوتی. توبہ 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 تے میں یہ گلاں نہ با کڑیے. ہاں میں لمبے دن کڈنی ہے جی. ہاں میں تو آنے ہے چاند میاں تو ماڑی بیزتی نہ کر. ویسے چاند میاں یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ہم لوگ دوسرے لوگوں کو دکھانے کے لیے, خاندان میں اپنے آپ کو پتہ نہیں اس طرح معتبر کرنے کے لیے نا اس قسم کی دعوتیں اور وہ کرتے ہیں, قرضے لے کے کرتے ہیں. اس کا کیا فائدہ ہے؟ ہاں تو نہیں اس کے آنے نا ہمیں نہیں پتا. ہاں ناسا چھونگیا تو اس نے توبہ ہر ویلے بیوی جو اس نے متھے پر 10 بجے ہونے ناسا چھونگیاں تو اس کے آنے ہے پاویں تو جو ہے کسی کو منگی تھا. 10 بجے تو میں نے کبھی بھی نہیں سنا, ماتھے پر 12 بجتے ہیں. آپ کے بھی اپنے ہی محاورے ہیں ویسے چاند میاں. 12 بجے 12 بجتے ہیں نہیں, وہ 12 کسے نے کہنے نے پتنجی 2 بجے. ہاں بالکل, لیکن اس نے 10 بجے ہونے. اچھا 10 تھے, ٹھیک ہے. اس نے 10 بجے ہونے اپنا ماتھے پر. تو میں کہ خبردار تو اپنے خاوند کی تنگ نہ کر. اور آپ کو ایک بات بتاؤں, اب یہ لڑکے آ گئی ہے نا, اب اس نے کل پہنچ جانا ہے اور سارے گلے شکوے مجھ سے خبردار جی آئی. میں کہا جی اساں نے کار تو آئی ہے نہیں منہ ہے. ہاں میں کہا خبردار اساں نے کار جی آئی ہے. تو میں کہا میں لتا پن اگر تو کوئی گل آخی بی جی کی تو میں لتا پن سا شرم نہیں آئی چاند میاں آپ کو اس کو ایسے کہتے ہوئے؟ شکر ہے بی جی کی لتا نہیں سمجھ آئی. لتا میں آیا نا میں لتا آئیے میں مجھے سمجھ. خبردار میں کہا تو 100 بسم اللہ اساں نے کہا شیدو نہ لا پاوی شیدو نال ہیں. اس کی تو مجھے بات کی سمجھ نہیں آتی. جرگے وچ نہ تیرا جرگے وچ نہ تیرا خوش وس تو شیدو خوش وس تو شیدو خوش وس گرا تیرا. میں گئی بی جی اللہ لوٹی. دیدے اور ملے نا, بڑی دیدے اور ملے, پاپا افضل ملے. بڑا خیال رکھنے بیٹھے شایان اور وہ دوے بات جاکسا نا کھولی تے وہ یاد نہیں رہتا. سارے بیٹھے تھے چاند میں خدا. میں کہا زبیدہ نے گھر گئی ہیں توبہ استغفار. میں کہا زبیدہ ہی میں تکیا. میں کہا زبیدہ نے متھے پر 10 بجے تے خاون نہ لڑنی پی تے اتنا تنگ نہیں آنے جس مرضی کو پیسے کی نہیں تھا میں نہیں پتا بجے نے کرنے کی کہا تاکہ پورے گرائیں کی پتہ لگے تا سن نام ہے. میں کہا توبہ تو اونا ہے اوے چاند میاں پھر ہوں. میں کہا پھر کہ میں بیزتی کری تھا یہاں. ویسے چاند میاں ہم نے اپنے اخراجات کو تاں تے دیدے بھی آنے سے آنے چاند میاں اے زبیدہ تو ہی نہیں پتا. میں کہا میں پتہ ہے زبیدہ نا. ہاں میں جاننی ہاں. ہاں آنے زبیدہ تو سانے کار پہنچی رہی سی. میں ہے سانے کار پہنچا نا آنے ہے. مجھے یاد آ رہا ہے چاند میاں, میرے خیال میں کوئی ہفتہ پہلے جب وہ آئی تھی نا ادھر سے کہہ رہی تھی میں گزر رہی تھی تو میں آئی,
وہ پیسوں کا کچھ کہہ رہی تھی مجھے کہ بی بی جی مجھے نا کوئی 30-35 ہزار روپے چاہیے. میں نے کہا کیا کرنا ہے؟ کہتے وہ میاں کا بتا رہی تھی کہ اس کو دینے کوئی کام شام شروع کرنا ہے, وہ اس لیے مانگ رہی تھی. جھوٹ, ہاں وہ اتنی جھوٹی ہے, توبہ توبہ اس کی. میں ہے زبیدہ پورے گرائیں بھی تو مشہوری ہے, پورے گرائیں جھوٹ بولنی ہے. توبہ مڑے مڑے نہیں جھوٹ کیوں ارم, ہاں سارے بیٹھے. ویسے آج کل میرے خیال میں لوگوں کے عوام کو اتنا حکومت نے نہیں تنگ کیا ہوا جتنا بیویوں نے تنگ کیا ہوا. توبہ توبہ استغفار. آئے بی بی جی بہو آنے لوگ آنے بہت برے حال ہے. میں تک ہی تائیں گا جانمیاں دن اپنے بدن مہنگائی مرضی نے بڑھتی جا رہی کرائے ہے. لانے پہ داسنی حکومت ستی. میں ہے صحیح رہو. ابھی جب پیٹرول بڑھا ہے نا, آپ کو پتہ ہے, اچھا پتہ ہے کیا جانمیاں, صرف اس میں حکومت کا بھی جو ہے قصور نہیں ہے, ہم لوگوں کا بہت بڑا قصور ہے. بہت بڑا. ٹیلی فون کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کیسے ہیں جناب؟ ٹھیک ٹھاک جی الحمدللہ. ہمیں کس نے کال کی ہے, کہاں سے؟ نکسلا کینٹ سے ایم ناظر بات کر رہا ہوں. جی آپ کو ویلکم کرتے ہیں اپنے پروگرام میں. کیا کہیں گے؟ موسٹ ویلکم. جانمیاں بہت پیارے لگ رہے ہیں ماشاءاللہ. ان کو بولنے کے دوڑے کو ٹپے شپے سنا دیں. اچھا جی بالکل سنا دیں گے, آپ فکر ہی نہ کریں. چاند میاں کو رکھا اسی لیے. تسا نے فرمائش ہو سی تو میں نہ سنا سا. پاپا بھی بیٹھے اوپر. چاند میاں وہ طوطا ہے نا جو بس ہر وقت. میں اور میرے مسز بیٹھے دیکھ رہے ہیں پروگرام. گریٹ. بہت مزہ آ رہا ہے آپ کا پروگرام. انتظار کرتے ہیں کب آئے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. کال میں نے بہت دفعہ کیا ہے, تب جا کے بھی ملی ہے. صحیح, بہت شکریہ. ضرور آپ کو ٹپے سنواتے ہیں. پروگرام آپ کو اچھا لگتا ہے, سب مل کر دیکھتے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے. تھینک یو سر, تھینک یو, بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. تسا نا ٹیلی فون کھڑکانے نا بہت بہت شکریہ. خوش رہو, آباد رہو اپنے خرچے پر. چاند میاں آج کل ہر بندہ اپنے خرچے پہ رہ رہا ہے, یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آج بڑے آپ منی آرڈر بھجوا رہے ہیں لوگوں کو. نہیں آج کل بہت مشکل ہے. نہیں ماں لوٹنا پیا. پتہ نہیں کچھ گم گیا, تیری دپ ڈھونڈ رہا ہے. پتہ چل گیا. توبہ استغفار. بیوی جی میں سارے میں ہے تو کو امید رکھو, امید چنگی اچھی امید. چاند میاں صرف امید سے نہیں کام چلتا نا. دیکھو اگر کوئی مصیبت جو ہے, اگر خدا نخواستہ کوئی بیماری ہے, کوئی چیز اللہ کی طرف سے آتی ہے, تو اس پر تو بندے کو جو ہے نا پر امید رہنا چاہیے. لیکن یہ ہر دوسرے دن جب اتنی مہنگائی ہوگی تو اس سے کرائم بڑھتا ہے معاشرے میں. یہ بیماریاں ان لوگوں نے اپنی عادتاں نہیں وجہ تو اس نے. بس کریں چاند میاں, وہ تو بات ٹھیک ہے. نہیں بس نہ کریں. بس کدھر کریں. ہاں بس تو سٹارٹ ہوئی. ویسے میں نے دیکھا ہے اب لوگوں نے اس کا حل یہی ڈھونڈا ہے کہ اب اپنے اخراجات کو, جس طرح پہلے بغیر کسی وجہ کے کپڑے بنا لینے, سردیوں گرمیوں کے جی ضرور سوٹ بننے, اور جو پچھلے پڑے ہیں وہ کسی کو دے دینے, چلو وہ تو اچھی بات ہے کسی کو دے دینا. لیکن جو ایکسٹرا آپ کی گروسری میں بھی بہت ساری چیزیں ایسی آتی تھی جو کہ مہینوں پڑی رہتی تھی, فریج میں استعمال نہیں ہوتی تھی. آپ بہت سوچ سمجھ کے شاپنگ کریں, سوچ سمجھ کے گروسری خریدیں, اور زیادہ تر اپنے گھر میں اچھا بنائیں اور اچھا کھائیں. یہی طریقہ ہے, اور ہمارے پاس کوئی طریقہ نہیں. ہاں زبیدانی سی نا احچان میاں میں جی بڑے مسکے لائی تے مارے کو گلاں کڈنی سی نا. می تو پتہ لئی رہنا. میں یہاں زبیدہ بول خیر آنی ہے چان میاں ایک گل اس طرح پہ کرے. اچھا اتنی اچھی ہے تو نہیں, وہ تو دوپٹے نہ کے قصور ہے. میں ہے اس کی نا مروڑ. ہاں میں کہ سیدھی گل کراں. بول کیا کہہ رہی تھی؟ آنے ہے چان میاں تاڑی جڑی بی بی جی ہے. ہاں جی. میں ہے جی بی بی جی ہے تھئی شکر ہے. ہاں فی الحال تو ہے. ہاں کیا پتہ اللہ نہ کرے. ہاں میں ہے جی کرنا اللہ نہیں ہے. ہاں میں کہ تھے ہاں کنے وہ بھی کنے سین کری. ہاں تے کیوں آنی ہے چان میاں آنے ہے تاڑی بی بی جی یہ کپڑے کتھوں سوانے. اچھا جی. میں تو کی دساں اللہ یہ زبیدہ نی گل نال ہی مکی دیدے اور نی گل یاد اچھی تھی. دیدے اج باڑے نال گل کیتی سی دیدے اور آنے سے کہ بی بی جی کی آخ چان میاں تے تو اپنے سوٹ اہمی دیو میں تساں کی سیڑھی دیا. اچھا واہ. آنے میں 1 روپیہ پایا بھی نہ کن دیا. میں تو ابھی سوچ رہی ہوں چاند میاں آپ کو. میں ہے ہماری بی بی جی دینے پیسے. تساں سوچا نہ کرو. ہاں میں ہمارے بی بی جی پیسے دینے. ہاں بی بی جی کدے بھی. میں کچھ اور سوچ رہی ہوں. میں یہ سوچ رہی ہوں کہ نجمہ گلو اللہ نواستا ہے نہیں نا وہ بات نہیں کر رہی. میں یہ سوچ رہی ہوں کہ میں آپ کو سلائی کڑھائی کا کورس کروا دوں. ہاں نا چاند میاں بیٹھ کے میرے بھی کپڑے سینا محلے صحیح پیسے آئیں. میں تو مان بی بی جی میں تو کیا دیکھا نا
کیا بات ہے. اسی بات پہ نا مڑات اتنا تیز چلنا نا, زبان جس طرح چلتی ہے اسی طرح, مطلب کہنے کا کہ جتنا ماشاءاللہ سے چاند میاں ویسے ہی ایکٹیو ہیں, اسی طرح کپڑے سینے میں بھی ایکٹیو. ہم آپ کو خوبصورت سا گیت سناتے ہیں, آپ وہ سنیے, اس سے لطف اندوز ہوئیے. چاند میاں چائے بھی لیں, راجا اور پتہ نہیں چائے پیتے ہیں, چاند میاں چائے بنا کے میں چاندنیا تساں گانا سنو اساں چاہ پی. بات ہے بھائی رانی اور شاہد صاحب کے دونوں کی. خوبصورت کپل تھا, اور جو بھی گانا ان پہ پکچرائز کیا جاتا تھا تو وہ آج بھی جو لوگ اس ایرا کے تھے یا اس کے بعد کے, اپنے گھر نہیں چاہ بڑی میٹھی ہونی مان لال. یہ میرے خیال میں کوئی 6 کپ جو ہے نا باہر محلے سے بھی پی کے آئی ہے, لیکن انداز دیکھے تو ایسا لگتا ہے کہ اس 24 گھنٹوں میں اس نے ایک بھی کپ چائے کا نہیں پیا ہو. اب آواز نکلی نا, اچھی بات نہیں ہوگی. میں اپنے گھر بیٹھی ہوں, کسی نے گھر تو نہیں بیٹھی ہیں. کیا مطلب ہے اس بات کا؟ اپنے کار بھائی تربیت گھر سے ہی ملتی ہے نا, اچھی اور بری. باہر لوگ یہی کہتے ہوں گے بی بی جی دنیا کو تو بڑی نصیحتیں کرتی ہیں, ایک چاند میاں کو جو ہے نا تمیز نہ سکھا. میں دیدے اور نے گھر گئی سے انہیں چاہ ماڑے ہستے بنائی, گڑے نہیں چاہ سی. ہاں میں بیٹھی ہوں, میں چھوڑ کر کے پینی سے میاں سے چاند میاں ماشاءاللہ تساں چاہ اتنے سونے پینے ہو. ہاں آج دیہڑے تک نہ بنے گرا نہ اوپرے گرائیں, کسے بھی نہیں آیا, ویدو ہی نہیں آیا. کیا ویدو؟ ہاں کسے بھی نہیں آیا کہ چاند میاں تو چاہ. سارے آنے ماشاءاللہ آنے ہیں چاند میاں بس چاہ کوئی پینا سکھے تو سانگ کو. یا میرے پروردگار. ایک کال لے لیتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجمین باجی کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر, میں بالکل خیریت سے ہوں. آپ کیسی ہیں یاسمین؟ ٹھیک ہیں؟ بالکل ٹھیک. بہت آج آپ نے جو یادیں تازہ کی ہیں بچپن کی, بہت مزہ آیا. ہاں بچپن کی یادیں ہماری ہی تھی یاسمین. بالکل اب کے بچوں کے پاس تو کوئی یادیں ہی نہیں ہیں, کیونکہ نہ یہ کھیلنے جاتے ہیں نہ ان کی کوئی جو ہے. بالکل ایسے ہی ہے. میں بھی بلکہ اپنے بچوں سے کئی دفعہ بات کرتی ہوں کہ اس طرح ہم ٹانگے پہ جاتے تھے, کہیں جانا ہوتا تھا, ابو کے ساتھ سائیکل پہ بیٹھ کے میں آگے جاتی تھی. یہ سب باتیں وہی ہیں اور بہت اچھا لگتا ہے نا یہ چیزیں. بہت یاد آتی ہیں. چشمے بدور سب بیٹھے ہوئے ہیں یاسمین. ہاں جی چاند میاں آج تو بڑے بن ٹھن کے آئے ہیں, ہاں بہت جی, پیارے لگ رہے ہیں چاند ادھا میاں. کینٹا لایا ہے. ہلا جی چاند میاں کپڑے نہیں تو تسا جانے سے ہے, نہیں تسا جانے سے ہو چائے پی لیتے ہیں. ماڑی نہ سنے ہو. کیا بات ہے. ہاں باجی یاسمین ماڑی میں نہ سنے ہو. ہاں بس میں نہیں آج آ رہا ہوں. ہاں تک ہے نہیں تسا مزے نہیں چاہ مزے نہیں چیزاں کھلاواں مجمین باجی تے تساں دوئے آؤ. نہیں پچھلے سال تسا نہیں آنے سے چاند میاں میں تاڑے ہستے کڑتے ایک انسان. تو ہاں بالکل بھئی وہ تو کہہ رہی یاسمین کیا ہو میں تمہاری خاطر مدارہ کروں. مرغی نہیں یخنی تساں سے سونے کڑتے کے نہیں کہتے. ہاں اس کو بڑی کمزوری ہے نا یاسمین جو اس کو یخنیاں پلا رہی ہے. قسم سے ہم لوگ تو یہ فاطمہ اپنے گھر چلی گئی ہے تو وہ بالکل ادھر استقبال میں اتنا یہ نہیں آ رہا. اسٹیشن بہت پریشان ہوتی ہے وہاں پہ, کہتی ہے اسٹیشن نہیں آپ آتا. ان کو کہا کریں نا کہ یہ ان کو کہیں کہ نیٹ پر دیکھا کرے, کیونکہ ہمارا کیٹو کا جو نیٹ پہ دیکھا کرے, لائیو کئی دفعہ اسٹریمنگ میں لگا کے دیکھتی ہوں. بالکل آپ کا نیٹ پہ دیکھتی رہتی ہے پرانا جو ہوتا ہے نا. ایسے ہی ہے. فاطمہ نا کیا حال ہے, کتھا ہے سسرال گئی, واپس چلی گئی نا. سن نہیں رہے ہیں آپ کانوں میں کہ روئی ڈال کے بیٹھی ہیں. چلی گئی. جی تو اور چاند میاں کیسے ہیں؟ چاند میاں سے بھی ذرا بات کروائیں. جی چاند میاں بات. جی اللہ میں کس طرح گلا کرنا رہا ہے شاباش. ہاں جی چاند میاں کس طرح ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ شکر ہے راتی یاد کرنے دو بندیاں کی. ماشاءاللہ میں دل پورا ہفتہ پروگرام ہونا رہا ہے. ہائے ان کا دل کرتا ہے پورا ہفتہ پروگرام ہو. اللہ پورا ہفتہ ہو. روز اللہ کرے تسا نہیں, اللہ کرے تسا نہیں آواز اوپر پاپا اور بیٹھے, اللہ کرے تسا نہیں آواز پاپا اور سنو, اللہ کرے. سن رہے دیکھ رہے ہیں اس طرح قسم سے بچے وڈے نکے تسا نہیں تاکہ نہ قسم سے باقی جڑیاں یہ تکلیفاں پریشانیاں نے ساریاں سا بھول جلنے اور صرف تسا تک کے خوش ہونے رہنے. تسا نہیں گلاں تسا نے انداز
तुसा ना प्रोग्राम बेहतरीन प्रोग्राम है सारे टीवी ने प्रोग्रामां विच सब तो बेहतरीन अल्लाह मकाई ना आटा रखे ने कोई नहीं हाँ मकाई ना आटे ना किधर चले गए हो नहीं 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 यास्मीन जो है ना वो फोन वो सुनने पे मकाई ना आटा रखे हो तो गंदला ना साग हाँ हाँ बाज ना क्यों पावी रिशीदा नहीं जी रिशीदा बैठी माशाल्लाह टा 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 सारे बैठ पर रिश्तेदार नहीं सी है चांद मियाँ मकाई ना आटा गंदला ना साग लस्सी मैं सोच रही हूँ ना कि ये अब रमज़ान खैर से आ रहा है ना तो राशन इकट्ठा करने पर तुझे छोड़ दो अब महंगाई भी बहुत है कॉल लेते हैं अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम जी मैडम जी वालेकुम अस्सलाम अच्छो जी खैरी नाल अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम ठीक ठाक खुश हो दो दफा है ठीक ठाक है लिखी ते दिया अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा सुनाओ कुतु खड़काया आप टीवी का आपकी आवाज बंद कर देना जी आप टीवी सुन रहे हैं या तुम अपनी आवाज बंद करो आवाज बंद है हुण मारो गप्पा हाँ जी जान मियां आओ बहावलपुर कोई अच्छा से अच्छा या गुड़ खवाए बावलपुर माशाल्लाह ये बावलपुर तो ये बावलपुर तो खड़काया हाँ जी जान मियां तुसी बड़े गुड़ दे शौकीन जे जी ओ तो खल पे जो खवाएंगे बावलपुर तो खल पे जो असा मंज के इंसान मंज ना गिन खल भी खा जाएगा कोई मसला नहीं अल्लाह और सुनाओ खैरियत है बावलपुर बड़ी गर्मी है उसी क्यों हाँ जी गर्मी है अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक अल्लाह आपको खुश रखे चांद मियां शुक्रिया जी शुक्रिया हाँ जी अल्लाह मैं आसान है अपना ये लस्सी पिलायो लस्सी बस कुछ ना कुछ खाने पीने की बात होती है ना किदा उन्हें फोन ही बंद कर चांद मियां आप जब किसी के घर जाएंगे ना खुद भी कुछ लेके जाएंगे ये हमारी तहजीब है ये हमारे रिवायात में से है कि मेहमान जो जाते थे वो भी खाली हाथ नहीं जाते थे अब तो बड़ा अजीब सा रिवाज हो गया ना ये केक शेक आ गए हैं क्यों मैं तो तुसें की पता नहीं मैं जिसने कार भी जुलनिया मैं पता उन्होंने 2 बचे किसी ने कार 4 बचे किसी ने कार 5 बचे ते पीनो नहीं हाँ पीनो ने अल्लाह भला करे 15-16 बच्चे उन्होंने पीनो ने 16 बच्चे तो मैं क्या करनी है मैं किन्नी टाफियां अच्छा टाफियां की नहीं तो मैं सारे के एक देनी क्यों है मोटे हाँ मैं सारे ही देनी है एक हाँ मैं पता होना अस्सलाम वालेकुम कौन है फोन है वालेकुम सलाम जी हमें किसने कॉल हाँ जी क्या हाल है ठीक है ठीक ठाक जी बिस्मिल्लाह मैं गिलगित बल्तिस्तान से रियाज खान बात कर रहा हूँ क्या हाल चाल है गिलगित बल्तिस्तान से रियाज खान हम अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हैं अहलन व सहलन मरहबा गिलगित बल्तिस्तान से हैं तो दुबई से नहीं कॉल करे सऊदीया से अहलन व सहलन मरहबा अच्छा अल्लाह अल्लाह क्या हाल है भले हो ठीक हो अच्छा टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें टीवी की आवाज बंद कर दें बच्चे भी बैठे टाटा आवाज मैंने बंद कर दिया है जी जी थैंक यू प्रोग्राम देख के बहुत अच्छी जो है ना एक खुशी महसूस हो रही है और स्पेशल जो आपके साथ जो पार्टनर है बहुत जबरदस्त किस्म की आवाज आ रही है बहुत पार्टनर जो है ये वाकई में बहुत मजे की बातें करती हैं हाँ ये पार्टनर है हमारे पार्टनर है ये प्रॉपर्टी पार्टनर है हाँ अल्लाह ने की भी खुश रखा हाँ जी केटू का प्रोग्राम सुन के बहुत जो है ना महसूस हो रहे हैं हमें गिलगित बल्तिस्तान का एक सॉन्ग है सलमान फारिस का अच्छा ठीक है मेरे भाई अब ये आपने बता दिया ना आज के प्रोग्राम के तो गाने हमने लाइन अप किए हुए हैं लेकिन मैं नईम भाई को कहूँगी कि नईम भाई कुछ हमारे जो ऐसे गाने हैं जो दूसरे हमारे रीजनल लैंग्वेजेस में हैं वो भी आप जो है अपने माइंड में रखिएगा और अगली दफ़ा जो है हम गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों में जो ज़बानें बोली जाती हैं उनका कोई गीत भी आपको सुनवाएंगे ठीक है बस केटू देखिए केटू हमारा फैमिली शुक्रिया जी आपके कॉल करने का इतनी दूर से आपने हमें कॉल की और इतनी तारीफ़ की और ये सबसे खूबसूरत बात है ये जो पूरे हम जो कहते हैं ना कि फैमिली चैनल तो वो फिर आप लोग प्रूव कर देते हैं अपनी बातों से कि वाकई में फैमिली चैनल है बच्चे बड़े सब बैठ के देख रहे हैं इतने दूर तो इसी बात पे ये जो इतना बड़ा पड़पड़ा रखा हुआ है ना नहीं खत आया खत कहाँ से आया चिट्ठी आई है हाँ जनाब
منشا صاحب ہاں اہلن و سہلن منشا صاحب اچھو خیری نال جناح گارڈن تو جناب ہاں جی تے جناح گارڈن فیز 1 تو شاباش واہ ہے۔ جی واہ اب جی گھر واہ۔ کا نمبر بھی نہ بتا دینا کہ کوئی پہنچ ہی جائے۔ نہیں ہاں خیر نہیں خیر ہے تاکہ وہ اچھا خوش کیا ہو۔ لکھا ہے انہوں نے خط تے میں؟ وہ آنے جی ہے بی بی جی کہ تساں دوبارہ جڑے پروگرام شروع کیتا تو ویلکم انگلش چاہنے تے اساں تساں نے پکھے ہاں فین۔ ہاں فین اساں تساں نے فین ہاں۔ اچھا ویلکم کا کیا مطلب؟ جی آئے نو؟ ہاں جی آئے اوکے جی آئے تے منشا صاحب آہنے جی کہ بی بی جی چاند میاں میں 2 بکرے ذبح کیتے تو تھا۔ چلو کال لے لیتے ہیں جی۔ منشا صاحب کا بہت شکریہ پروگرام دوبارہ شروع ہونے پر۔ منشا صاحب زندہ باد۔ ہاں 2 بکرے تو کال لیں کال۔ ہیلو جی السلام علیکم جان میاں۔ او جی کرو وعلیکم السلام اچھو خیری نال بسم اللہ کرو کون بولنے ہو تے کتو کھڑکا ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ جی جی میں بالکل بالکل ٹھیک ٹھاک کتو کھڑکایا نے؟ نہیں بتائیں۔ جی اگروں سے بات کر رہا ہوں، محمد مختار نام ہے۔ محمد مختار حضروں سے۔ آپ کو کال کی تھی۔ اللہ حضرت ماشاءاللہ وہ سناؤ کامران ہو ٹھیک ہے سارے ٹھیک ٹھاک ہے تم؟ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو، خیر خیریت ہے اور کیا سو جناب ہو؟ جناب؟ بس تسن پروگرام جو ہے نا تکنے پہ ہیں اور بہت بہترین، بہت اچھا لگنا پیا ہے۔ اللہ ماشاءاللہ۔ جی ہاں تے دوسرے یہ گل ہے کہ پچھلی دفعہ میری بیٹی اس نے گل کی تھی بالکل اور بالکل میرا بیٹا ہے وہ بھی تیار بیٹھا پیا ہے، میں بھی چاندنی نال گل کرتا بالکل بات کروائیں جی، گل کر کے نو کروائیں بات چاند میاں سے۔ ٹھیک ہے السلام علیکم آنٹی، کیسی ہیں؟ الحمدللہ آنٹی مجھے کا صبر کر جاؤں تو ہر ایک۔ اچھا جی میرا بچہ بالکل خیریت سے ہوں، ٹھیک ہوں، اور چاند میاں جو ہے نا آپ سے بات کرنے کے لیے بے قرار ہیں، پہلے ان سے بات کریں۔ نانیہ بہت فریش لگ رہی ہیں۔ وہی چاند میاں بہت فریش لگ رہی، میں بچیاں نو ہی پتہ لگ گیا۔ میں شتکی کیا لے آج آپ نے دف نہیں جائے تھی کہاں؟ اب بھی بجائیں گی دف، آپ فکر ہی نہ کریں، تو ان کی لائف لائن یہ تو سر ڈفلی ہستے فون کیتا۔ بیٹے نام کیا ہے آپ کا؟ نام کیا ہے آپ کا بچے؟ عائشہ۔ عائشہ بات کر رہی ہیں؟ ہاں یہ انہیں کیتا تھا نا سوال کی تھی نا؟ ہاں جی جی جی، اور آپ کے بھائی نے بات نہیں کی؟ نہیں وہ نہیں ابھی بات کرائیں۔ اور ستا اسے جاگنا بھی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میرا نام محمد ہے۔ آپ کا نام محمد ہے؟ ماشاءاللہ۔ محمد اچھو خیری نال۔ ہاں محمد سناوا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں؟ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہوں۔ تھینک یو بیٹا آپ لوگوں نے کال کی، ہم سے بات کی، ہمیں بہت اچھا لگا، اور اسی اچھی سی باتوں کے ساتھ ساتھ چاند میاں اگر ہماری بریک دور ہے تو تھوڑے سے 1-2 مائیے سنا دیں۔ میں سناؤں؟ ہاں جی، کیوں نہ سنا سمائی ہماری بھی اور تمہیں یہاں کپڑے دھونے ہیں، مائیے سنانے ہیں نا۔ یہ تساں لکھے بھائی؟ ہاں جی یہ میری رائٹنگ ہے، ایسی رائٹنگ تو میری نرسری میں بھی نہیں تو تساں ہی لکھنے ہونے ہو نا، نہیں۔ تساں نہیں لکھنے ہونے مائی؟ چاند میاں سوفسٹیکیٹڈ نظر آتے ہیں اینک لگا کے۔ ہاں اتنے مزے مالن، ہر چیز اتنے صاف نظر ہے۔ نظر صاف ہونی چاہیے، ایسی اینک بھی ہونی چاہیے نا ان کی نظر صاف ہو جائے۔ جرگے وچ نہ تیرا، جرگے وچ نہ تیرا، خوش بس تو شیدو، خوش بس تو شیدو، خوش بس گراں تیرا۔ کوئی کالے املوک چنا، کوئی کالے املوک چنا، ہوئے بند کر روندے پردیس میں لوگ چنا، ہوئے بند کر روندے پردیس میں لوگ چنا۔ ویری گڈ۔ کوئی ناڑم بننیاں، کوئی ناڑم بننیاں،
चिट्ठी सजना चिट्ठी आई सजना दी चिट्ठी आई सजना दी कन ला के मैं सुननी आ चिट्ठी आई सजना दी कन ला के मैं सुननी आ कोई तारा में पितल दिया कोई तारा में पितल दिया कुड़िया पहाड़ दिया कुड़िया पहाड़ दिया कुंजा बन बन निकल दिया कुड़िया पहाड़ दिया कुंजा बन बन निकल दिया सब वाह वाह वाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त चांद मियाँ कि हर बंदा ये कहता होगा कि एक चांद मियाँ जो है ना इस तरह हमारे घर में भी हो जो बगैर बिजली शिजली के जो है ना इतने अच्छे अच्छे मरीज मिन्नता करने पे कसम है ना। हाँ सारे उधर गया था। अच्छा चांद मियाँ इस माही की समझ नहीं आई कि वो चिट्ठी जो आई वो कान लगा के क्यों सुन रही थी, खुद नहीं पढ़ रही थी, कोई सुना रहा था तो वो सुन रही थी? कौन? डाकिया मतलब था ये अजीब डाकिया। हाँ। हाँ ना कदे कदे उसने अपना बेचारे ने ये जरा मार्कर होना या पेंसिल होना कदे सही नहीं होनी विचों है ना। कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, क्या हाल है जी? खैरियत है चांद भाई, क्या हाल है? खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छो खैरी अल्हम्दुलिल्लाह। नाल अच्छो खैरी नाल। जी जी चांद भाई सुनाए, मैं आपका प्रोग्राम ये तो मैं तकरीबन 2-3 दिन से देख रहा हूँ। वाह जी। हाँ जी, तो बहुत पसंद आया मुझे आपका प्रोग्राम, लेकिन आप तो पूरे एक्टर हैं। पूरे एक्टर हैं जी, ये तो घर में भी अदाकारियां करते हैं, ड्रामे करते हैं, आपको क्या पता, बल्कि पूरी फिल्म है ये। वही ना, बिल्कुल। वो भी ब्लैक एंड व्हाइट। पूरी फिल्म है मेरे भाई। आपने कहाँ से कॉल की है? पिंडी से? जी मैंने वाकई से कॉल की है। वाह कैंट से, बिल्कुल। अल्लाह वाह कैंट तो क्या हाल है जी? भले हो खैरी? जी अल्लाह मैं करूँगा पापा जी, तो सुनाओ क्या हाल है? ठीक हो? बस बिल्कुल ठीक ठाक जी, बस तुसा ने ख्याल है बस तुम्हारा प्रोग्राम सुनने बड़ी खुशी होनी है। हैं? प्रोग्राम सुन के खुशी प्रोग्राम होती तुम्हारा सुनने बड़ी खुशी होनी है, पुरानी यादा ताजा होनी। माशाल्लाह जी, अल्लाह तुसा की खुश रखे। तो कितनी खुशी होनी, इतने दूरू तुसा काल खड़काई। इतना भी दूर नहीं है, वाह कैंट है, करीब ही है। तुम्हारे कौन है पापा जी? हाँ जी। हाँ पैदल लगना है कोई तकरीबन के पैदल कौन जानता है? हाँ लेकिन पेट्रोल की जो कीमत बढ़ रही है ना, उसमें अब सब लोग पैदल ही चलना शुरू कर देंगे, है ना। हाँ नहीं बिल्कुल यही बात है। मैं भी अभी कह रहा हूँ कि अल्लाह करे कि मोटरसाइकिल पे मैं वो जो है ना ये पैडल लगवा लूं। बिल्कुल सही कह अला रहे मैं सर जी एक गल में नोट की थी तको ना। हाँ। ये उन गड्डियां लोगों को गड्डियां किसी को टाइम ही कोई नहीं, साइकिल होनी है सी है ना। हाँ। है गया आया साइकिल खिलारी 10 मिनट बैठा गप्स लाई है जी, साइकिल टोरी हो गया है। कितने सुने वेले से चंगे से हो वेले। कुदर गई कुदर नहीं गई ना चोर ना बड़ा ओ चंगे से हो वेले ओ वेला जदू यार। चराने से हम बकरियां ते ले ले हुन असा हो गया वेले। बिल्कुल चाहिए सर, बस बिल्कुल ए तुसा से हो ना, ए असली खुशी है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत खुश शुक्रिया। रहो, आबाद रहो, शुक्रिया जी, आपने कॉल की। अपने खर्चे। अच्छा चांदनिया, ये अभी आपने साइकिल की बात की ना, जी जी। क्या बदतमीजी है चांदनिया। असल में बीवी जी बात आप अपनी ही तर्ज पे बात करें, मुझे मेरे तरीके से बात करने दें। मैं ये कह रही हूँ कि हम लोगों को बीवी जी पूरा ग्राम हाँ मान इतनी तारीफ मैं जुड़नी है ना, बस बीबी जी ने तारीफ शुरू आने चांद मियाँ ताड़ी बीबी जी इतनी सोहनी टुरनी ना, मैं अल्लाह तुसा बीबी जी ने टुरना भी तकने हो आने इतनी कदम रखनी आराम आराम न, वो क्या आने इंग्लिश डिसेंट। अच्छा अच्छा हाँ आने बड़ी डिसेंट है बीबी जी ताड़ी, तो इतनी सोहनी बोली तो मैं है बीबी जी पढ़ी लिखी है।
اوکے کتنی پڑھی لکھی ہے میں تو آپ نے بڑا میرا جو راز ہے ڈسکلوز کر دیا, مطلب اس کو آشی دو آنی سی آنے ہے جانوی بی بی جی کتنی پڑھی میں 18 یا 19 پڑھی ٹھیک ہے. اچھا آنے 18 19 پڑھی میں خبردار جو نظر لائی نہیں تھا. چاندنیا میں یہ بات کر رہی تھی کہ ہم لوگوں کو سائیکل پہ جانے کے آنے کتنے پڑھنے رہے میں احسن کو پڑھنے. اچھا جی, بڑے احسن طریقے سے پڑھتی ہیں. ہاں ماسٹر احسن. صحیح ہو گیا جی. وہ میرے کو پڑھ دینے, میں نہیں پڑھ دی ہے نا. آہو. اچھا جی, ہمیں چھوٹا سا وقفہ دیتے ہیں, تھوڑے سے توقف کے بعد دوبارہ آتے ہیں چاندنی کی مزیدار باتوں کے ساتھ. پانی کٹھے وچ رڑ آیا, پانی کٹھے وچ رڑ آیا, سجنا دے شہر وچوں روندا روندا میں مڑ آیا, روندا روندا میں مڑ آیا. پانی برف دا پینے پانی برف دا پینے کرت تو آسے ڈولا اسے آس پہ جینے کرت تو آس ڈولا کرت تو آس ڈولا اسے آس پہ جینے ہاتھ جوڑ کے ہٹ بندے پتاؤں دا ٹھگیاں دا, ہاتھ جوڑ کے ہٹ بندے. جیو سائیں جی. حافظ رانے مودر کرا کر چاند میں آتا ہے بیت آسان کی وہاں سارے نکے نچنے میں ہے آنا. میں تو سوچ رہی ہوں چاندنیا کہ پروگرام جو ہے نا ایک آپ کا ایسے رکھنا چاہیے جس کے اوپر ٹکٹ لگے, ہے نا. تو رمضان سے پہلے راشن ڈالنا, یہ ہمارے آکے گل کی تھی نے رمضان سے پہلے گروسری. بنڈل آف تھینکس. ہاں آپ کے حق میں بات کی ہے. دیکھیے نو پرابلم, آپ خوش تو میں بھی خوش. یس ایسا ہی ہے نا. یو آر ہیپی, آئی ایم ہیپی. اف یو ڈونٹ happy, اچھا if you don't I happy. am not happy. Okay. Yes, and Papa happy, نہیں میرے دماغ I میں am also happy. ہاں Papa happy, I am also happy. بس نہ زیادہ پالش نہ ماری, ادھر رکھنا, میں بتاتی ہوں. بات یہ ہے, بات اصل میں یہ ہے کہ اس مہنگائی کے ساتھ ساتھ اس کے کچھ کیا مہنگائی لائی نہیں بی بی جی, مہنگائی میں برے گراں گیا, میں خبردار کس آیا. میں نے سوچا ہے کہ چاندنی اس عید پر آپ نے جوڑا نہیں سلوانا, میں بھی 2 سلوا لوں گی بس. نو پرابلم. دیدے اور آنے سے چاند میاں جلدی اچھی آسانے کا کیا آنے ہے, میں 2 سوٹ تاڑے آستے رکھے آنے ہے بی بی جی کی نہ دیسی میں ہے دیدے میں بالکل نہ دسنی ہاں. ہاں میں ماڑے سے رکھو سوٹ. ٹھیک ہو گیا پتر, ٹھیک ہو گیا. جی ہاں. تو منشا صاحب آیا 2 بکرے, تو میں منشا صاحب کیا تھا, منشا صاحب ایک ہی بکرا ذبح کرو, مہنگائی ہے نا. اچھا جی, ایک بکرا اچھی بات ہے. میں یہ بات کر رہی تھی کہ ہم لوگوں کو چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ شرم کیوں آتی ہے کہ کوئی سائیکل پہ جا رہا ہے. نہیں یہ چھوٹی کرنا سائیکل پر جلنے والی بات نہیں کرنے دیں گی. میرا کہنے کا مطلب یہ چاندنی ہے کہ ہم ہمیشہ یہ کیوں کہتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے, ہم یہ کیوں سوچتے ہیں. خیال رکھنا میں یہ چشمہ لائی سٹھا تکو بی بی جی, میں بنے گراں گئی ہیں ساریاں دکانوں پر میں پھری ہیں, سارے نے اپنے ریٹ ہیں تھے کہ نہیں. وا السلام علیکم. ہیلو جی وعلیکم السلام, ساجد حسین حجراب ہو رہا ہوں پتوکی سے. بہت شکریہ سر آپ نے کال کی. کیا کہیں گے جی, چاندنیا سن رہے ہیں آپ کو.
جی جی चांद मियाँ को भी बहुत सारा सलाम कहूंगा और आपको भी बहुत सारा सलाम। बड़ा अच्छा प्रोग्राम पेश कर रही हैं। माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। महंगाई की बात करें तो महंगाई तो बहुत ज्यादा हो गई है बिल्कुल और जो हमारे कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं, आज कराची में कोई वाकया हुआ है उसमें जी, बड़ी जी। और उनकी हिम्मत है। और यहाँ सराय मुगल में भी हमारे डीएसपी सर्कल पत्तों की मलिक राशिद साहब हैं, वो भी बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। और इस दौर में जो लोग अच्छा काम करते हैं, जो लोग और दूसरों के काम आते हैं, उनमें से मलिक राशिद साहब हमारे डीएसपी सर्कल पत्तों की हैं। गरीबों की उन्होंने आज बड़ी मदद की है और गरीबों को दहलीज पर इंसाफ किया है। यहाँ मैं चांद मियाँ से भी कहूँगा कि ऐसे लोग जो दूसरों के काम आते हैं, जो इस महंगाई के दौर में गरीब का किराया बचाते हैं और उनको दहलीज पर हमारे अफसराने वाला, हमारे कानून नाफिज करने वाले अदारे जब ऐसी मदद करते हैं मैम, तो बड़ा अच्छा लगता है। और यहाँ पे मैं अपने डीएसपी सर्कल पत्तों की मलिक राशिद साहब को खराज तस्लीम पेश करूँगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपने जो बात की। अगर हम अपने सिक्योरिटी इदारों की बात करें, फोर्सेस की बात करें, तो यकीनन जब आपको वक्त पर इंसाफ मुहैया हो जाए और आपकी आवाज़ सुनी जाए तो बहुत अच्छा लगता है और ऐसा महसूस होता है कि इस मुल्क में हम महफूज हैं और हमारी सुनी जाती है। लेकिन बहुत सारी जगहों पर जब किसी की दादरसी नहीं की जाती तो बड़ा डर लगता है उनकी आह से। और सोचना भी चाहिए जो इदारों में जितने भी लोग बैठे हैं उनके ऊपर बहुत बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां हैं और वो इसीलिए लोगों ने उनको यहाँ तक पहुँचाया है। और उनकी अब ये जिम्मेदारी है इस कुर्सी पर बैठने के बाद कि वो उनकी तकालीफ का जो है वो मदावा करें। और स्पेशली वो लोग जो बेकसूर हैं, स्पेशली वो लोग जिन बेचारों के पास सिफारिश और रिश्वत नहीं है, तो अगर उन लोगों के लिए काम किया जाए तो मेरे ख्याल में हमारे मुल्क के जो है 80% जो एक मसाइल हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन ये सारी बातें हैं एहसास की। बीबी जी जिंदाबाद, बीबी जी जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। सोहणियां गल्लां कीतियां ने। हाँ, असा ने जड़ा मुल्क है ना बीबी जी, अल्लाह ताला ने हर नेमतें थे, लेकिन असा ने कुछ ऐसे लोग थे जिहड़े उस नेमत की बेचने। बिल्कुल ऐसी बात ठीक है ना, इस तरह नहीं करना चाहिए। मैं बुने ग्रां गई, मुनीर उन्होंने घर गई, मुनीर नहीं वो मोटी पेट वाला, उसकी मैं है तू इस तरह कर कि तू आना है 4 टापा खाना, मैं है तू आज तू बाद 2 टापा खायागा। आंसर की मैं है वो तू ही सुबह सुबह मैं सुना 3 पराठे खाना, 1 पराठा खायागा। नहीं, वजन बढ़ाना तो अच्छी बात नहीं है। लेकिन मैं एक तो वजन भी कम करो, महंगाई भी कम हो गया सी। जिथे तुसा 3 रोटियां खाने से हो कोशिश करो 1 खाओ। ये तो वही वाली बात हो गई जो उन्होंने कहा था कि जी अब आप चाय पीना जो है वो एक वक्त करें, दूसरी टाइम चाय ना पिएं, इससे महंगाई कम नहीं होगी। खाओ जीने के लिए, पेट भरने के लिए नहीं। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम बीबी जी। वालेकुम अस्सलाम। मेरे भाई कौन और कहाँ से? जी अब्दुल गफूर ठडियानी से। आप खैरियत से हैं जी? ठीक हैं जी, अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। चांद मियाँ किधर है? जी जी थे ही बैठे हैं, कुरे भी नहीं गए हैं, सुनने पे तो सा नहीं करना। यकीन मगर सा नंबर मिलाई मिलाई लगना ही है ना ये रहा। हाय हेलो सुनाओ ओके, तुसा ने पासे भी महंगाई आई कोई नहीं? और महंगाई ना करो, कमर तोड़ महंगाई है कसम से। कमर तोड़ महंगाई है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। अल्लाह कमर तोड़, लक तोड़, या अल्लाह। हाँ लक करोड़ लक तोड़। ए वाकई तुसा ठीक आने हो, बदल उड़ के आखी सकने हैं। असल भी चांदनिया असन अपना भी कसूर है कि आज देखो महंगाई के खिलाफ आवाज नहीं बुलंद करने असन कम है ना। हाँ नहीं तो मैं जब पिछले साल तुसा ये आया सा मैं वोट देओ, मैं बना वजीर आज़म। तो भाई वोट देसा तो इलेक्शन की तैयारी करो इंशाल्लाह। मैं इलेक्शन की तैयारी करो कह रहे वोट दूंगा बस ठीक है। ए जड़ियां कणकां जिन्हें गोदामां च बंद दिया ना, मैं वो ताले तोड़ था। हाँ ठीक है गाड़ी चांदनिया 272 रुपए लीटर पेट्रोल है। हाँ तो जी। 1 किलो मोटरसाइकिल चलाए किलो बंदा साइकिल चलाए किलो दूध पी के ना 180 रुपए का। हाँ, बिल्कुल ऐसी बात है मेरे भाई। अब कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, खुद ही अपनी जिंदगियों को जो है ना मजबूरन सादगी की तरफ आना पड़ेगा। अभी तक तो हमें ये सोच समझ नहीं आ रही। मैं तो दवावां मंगनी है या अल्लाह, या अल्लाह ओ दौर अच्छा है। हाँ जो अस निके निके होने से हाय बीबी जी तुसा भी की देने से 10 रुपए हैं के हो चांदिया के हो 10 रुपए ना 1 शेर के हो। हाँ शेर आता था उस वक्त। शेर के हो असा की मिलना होना था। लेकिन चांदनिया वही बात है ना कि जैसे हम अभी मेरे भाई ने भी बात की ना कि भाई पेट्रोल इतना महंगा हो गया। आपको पता है जब पेट्रोल की कीमत बढ़ी थी तो पेट्रोल पंप वालों ने उसको जब तक वो लागू नहीं हो गई ना कीमत, उस वक्त तक पेट्रोल भी नहीं दे रहे थे जिनको ज़रूरत थी ना।
تو وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں جی پیٹرول پمپ بند ہے تو ہم 10 بجے کے بعد جو ہے پیٹرول دیں گے. اور اس کی وجہ یہ تھی یہاں پر چور صرف حکومت میں نہیں ہے, باہر بھی جس کو موقع ملتا ہے نا, چھوٹے چھوٹے چور ہر جگہ پر آپ کو مل جائیں گے. ہاں میٹھو آنا سے میگی ازڑا آنا چون میاں اساں نہیں بڑیاں زمیناں یا اساں کو بہت پیسہ میں ہے تاڑے بگ اتھیا ہے مرے میں ہے گونا بے کی آنا یہ پیسہ دے دے چپ چپ ہوئی گیا. ہاں میں کہ سنا یہ پیسہ میں کہ تو خرچے کبرائیں جا. اور تھوڑی سی ہم لوگوں کو یہ بھی سوچ رکھنی چاہیے کہ ہم نے اپنے اخراجات خود اٹھانے ہیں. اگر ہماری گھر میں 4 گاڑیاں کھڑی ہیں, 3 گاڑیاں کھڑی ہیں, تو ہمیں ایک گاڑی کو استعمال کرنا چاہیے. ہمیں اپنا سٹیٹس شو کرنے کے لیے ہم اپنے آپ کو خود نقصان پہنچاتے ہیں. چائنا دیکھیں دنیا کی کتنی بڑی یعنی کہ معیشت ہے اور پوری دنیا پہ چھایا ہوا ہے وہ, کہ آپ کسی بھی ملک میں چلے جائیں آپ کو چائنا کی پروڈکٹس ہی ملیں گی. اپنے ملک میں تو خیر ہم ویسے بھی کچھ نہیں بناتے. چائنا میں یاد آیا ہاں جی, وہ انہوں نے وزیر اعظم سائیکل ہے پر پھرنا اب نہیں پھرتا, وہ ایک وزیر اعظم کی بات تھی. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے چاند میاں کہ کینیڈا کا وہ بھی نہیں پھرنا. کینیڈا کے وزیر اعظم کی بات کر لیں یا کسی بھی ملک کے باہر ملکوں میں لوگ ان چیزوں پہ شرم محسوس نہیں کرتے. لیکن ہمارے یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ نہیں جی میں نے تو فلاں کے گھر جانا ہے تو بڑی گاڑی میں جانا ہے. بھائی ان چیزوں سے کیا فرق پڑتا ہے. لیکن ہم لوگوں نے سٹیٹس کو جو ہے نا بڑی اہمیت دینی شروع کر دی, اور اس کے لیے ہم قرضے بھی لیتے ہیں, کبھی بینک سے قرضے لیتے ہیں, کبھی گاڑیاں خریدتے ہیں اور اپنے لیے مسائل خود پیدا کرتے ہیں. نہیں میں پچھلے سال ہی نہ کیا ہے میں جیسے میں آئی نا میں کہ تباہ ہو سو اے ہاں جنہ جنہ لوگ میں آئی نا میں نہیں اساں آکسفورڈ دا حالات ٹھیک ہو سو. اچھا چلیں اتنی باتیں ہم لوگوں نے کر لی ہیں. اب آپ لوگوں کو یہ کال لیتے ہیں, پھر اس کے بعد آپ کو خوبصورت سا گیت سناتے ہیں. کال لے لے چاندنی. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. او چاند میاں جی کیا حال ہے؟ او بالکل میں ٹھیک ٹھاک جی. تساں نے کیا حال ہے؟ میں بالکل اسی طرح ہی ہوں جس طرح پچھلے سال تساں کی چھوڑیا تھا. ویری گڈ. ہاں تو اچھی بات ہے کہ آپ بدلے نہیں ہیں. بالکل جی, کس طرح بدلی سکنے ہیں؟ چاند میاں نے ہونے ہم بدلی سکنے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ چشمے بدور. تساں دے پاسے بھی مہنگائی آئی کوئی نہیں؟ او مہنگائی اس طرح آئی ہے کہ جملے نے نہ نہیں پکے نہیں. ہاں میں سنیا سا کیا ہے بنے گرام مہنگائی تھی اوپرے گرام کوئی نہیں. او ایتھے بنے کا اتلے سارے پاسے بندیاں کے وچے دبی چھوڑیا سے اتنی مہنگائی ہے. اللہ سارے کی لپیٹیا نے. ہاں جی اوف این لپیٹی کا تو اتنے مہنگائی اتنے بہ کے کودنی پی تے. بس اس کا ایک ہی حل ہے کہ آپ ہر جمعے کو میجبین لاؤنج دیکھا کریں, خوش ہوا کریں تھوڑی دیر کے لیے, تو جو ہے بھول جائیں ساری پریشانیوں کو. تھینک یو میرے بھائی, آپ نے کال کی, بہت شکریہ. اور اب ہم ایک خوبصورت سا گیت سن. مجھے کدھر لگا دیتے 10 بجتے ہیں, 10 نہیں 12 بجتے ہیں. ماسی کر لو ملی نا ماسی کر لو. میں ماسی کر لو ٹھیک ہے. ہاں چاند میاں میں ٹھیک ہی ہاں. میں انہوں نے نہیں کرنا. میں کیا میں کھلتی ہاں 10 منٹ کھلتی ہاں میں انہوں کو کرنا ہے پڑھ چاہیے بچار. بڑا ٹائم نوٹ کر کے کھڑی رہی. ہاں بکریاں ویسے ہی کہہ رہی ہوں. ہاں بکریاں رکھیاں نے نا. میں بیچارے کی تکیا سادی بادی تکو میں پھر آنی ہے میں تکو میں زبیدہ گیا ہے میں ہے سادے لوگ اسنے ہوڑ بھی تھے جنہیں نے وجہ تو میں ہے تو سارا گران قائمہ یہ دنیا قائمی ہے. بالکل صحیح. ہاں بڑی سوچاں چلی گئی. میں ہے ماڑیاں گلاں ہاں بڑے بڑے نہیں برداشت کری سکنے تھے. ہاں میں کہ سیدھی چلیا کر. ہاں وہ گمنڈی بھی بیچارے اس کو لتنگے. ہاں پاویشی دو آنی سی ہے من سی چاند میاں یہ جڑی زبیدہ ہی ہے نا توبہ گز جیب ہے اس نے. اس کی میں 100 دفعہ منع کی تھا کہ نہ بولیا کر اسنے نکے اچنے تو اللہ نکے تو پھر برا اثر پینا نا. ہاں تساں گونڈی چنگا تو تساں بھی چنگے ہیں. تے آنے ہے نہ آج کل اسنے کار نہ ہے نہ اشنی نہ پوچھنی. میں ہے بس پاوی وہ ویلے ہوں نہیں رہے. ہاں ہر کسی کی اپنی تپنی پی ہے. ہیلو وعلیکم السلام. اچھو خیری نال ٹھیک ٹھاک جی. بڑے دیری نال کھڑکایا نے. بس ٹائم ہونی لگا. میں سکھو موڑ سے بولنا آتا. حالا کدو بولنے ہو؟ سکھو موڑ بنیادی سو. سکھو موڑ. حالا اسنا دگسنا کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ٹھاک ٹھیک. وہ شمریز اور بالے ٹھیک گیا. ہاں بالکل ٹھیک ٹھاک. شمریز اور بالے. ہیلو تساں آواز اچھنی بھی بولو.
ओहो। ये बड़ी मुश्किल है ना दूसरा टेलीफोन सर्दी है ना वहाँ पे चांद मियाँ, इसलिए ठंड में ना तारें जो है वो उसमें आवाज जम जाती है। हाँ हाँ ना, नहीं सर्दी तो खत्म होएगी। अच्छा चांद मियाँ यहाँ पे खत्म हुई है ना? हाँ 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 तो ये नहीं ये बेचारे खैर मैं मेरी साइड पर तो अभी भी बहुत ठंड है शायद ना। दुनिया तो आनी है सारे आने हैं चांद मियाँ तो लेकिन चांद मियाँ गर्मियाँ जल्दी नहीं आ गई, अभी फरवरी का महीना चल रहा है और देखो ऐसे महसूस होता है दिन के वक्त बिल्कुल भी स्वेटर वगैरह नहीं पहन सकते, है ना? हाँ गर्मी जल्दी आ गई है। वैसे बीबी जी गर्मी ठीक रहनी, नहीं नहीं चांद मियाँ गर्मियों में ना गरीबा से गर्मी ठीक रहनी। हाँ हाँ पागल है, उल्टा ही बोल रही है। हाँ फुटपाथा दे बेचारे सोते उन्हें सर्दियाँ नहीं कोई सही सकती। आयशा बशे बस चांद मियाँ अब मैं सोच रही हूँ कुछ कर्ज वर्ज लेके तेरे लिए बादाम ले आऊँ, क्यों पर सुना ये है कि अकल जो है ठुड्डे खाने से बढ़ती है, बादाम खाने से नहीं। तो सब कॉल थोड़ी है। ठुड्डे मार- अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी, और चांद मियाँ के हाल है तेरा? ओ ठीक ठाक जी, तुसा सुनाओ तुम्हारा क्या हाल है? और असि भी ठीक हाँ, अल्लाह दे फजल नाल। अल्लाह दे फजल नाल असा भी ठीक हाँ। वो फजल और आए थे नहीं थे हाला 35 मिनट पूरे होए ने मैनू डायल करदियां, नंबर ते हुण मिलिया। ओ इतनी देर चलो से- तुसी अच्छा ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨੰਬਰ ਹੀ ਗਵਾਚ ਗਿਆ। नहीं वो कह रहे थे कि कॉल नंबर नहीं आपको गवाचा, लाइन बिजी मिल रही थी। बड़ी मुश्किल से मिली है। हाँ नहीं तो अच्छा जी जी बिजी अच्छा चांद मियाँ आपसे एक बात करके ना फिर बेटी से बात करनी है। जी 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 बेटी से बात जी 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 सुनाई कुछ चांद मियाँ, नहीं। आप जो और ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੇ ਹੋ ਨਾ हाँ हाँ ਉਹ ਕਸਮ से ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਸੂਮੀਅਤ ਤੇ ਨਾ ਵਾਰੀ ਜਾਣ ਤੇ ਦਿਲ ਕਰਦਾ है। हाय अल्लाह, बारी जाने को दिल कर रहा है आपकी मासूमियत देख के। इसकी मासूमियत पे ना जा मेरे भाई, मैं क्यों मैं की था ना जा इसकी मैं कीता मासूमियत, गया इस मासूम चेहरे के तौबा, पीछे। बीबी जी तुसा तो हाँ हाँ पर्सनल नहीं पर्सनल हो गए हो। मैंने कहा इस मासूम चेहरे के पीछे एक- बस ठीक है तुसा अच्छा बेटा, हंसे ना आप तुसा खुश आपके हंसा ना- खुश। जी जी हेलो जी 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 बेटी से बात जी जी कराएं करवाएं, ना? बात हेलो? करवाएं अगर उनको सुनाई दिया जी। जी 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 बेटा मैंने आपसे फरमाइश की थी 2-3 हफ्ते पहले। हाँ जी हाँ एक तो वो अकेले न जाना और एक सालगिरह का, और सालगिरह आपने फिल्म अभी का। तक नहीं सुनाया। असल में भाई हमारे प्रोड्यूसर साहब फ्यूज हो गए। अच्छा हाँ जी तो वो उनको तो मैं फिर- कहा था उनको चार्जिंग पे लगाया तो इंशाल्लाह चार्जिंग उनकी हो जाए। ये आए से थोड़ी देर पहले आए से फिर रहे थे। फिर एक फरमाइश और नोट कर लें, फिर शायद वो मिल जाए जल्दी। अगला आपकी- प्रोग्राम आपको। इंशाल्लाह आपकी फरमाइशों पे ही सारा करते हैं। आप बताइए बताइए। नहीं केड़ा गाना तुसी वो शमा फिल्म का एक है गाना, किसी मेहरबानी आके मेरी जिंदगी से जा दी। हाँ बहुत खूबसूरत गाना है, बिल्कुल जी बिल्कुल। आपको नहीं भाई अल्लाह का वास्ता है नोट केड़ा कर गाना लेंगे। बीबी जी? आपने नहीं सुना हुआ चांद मियाँ, ये वो गाने जो बहुत यानी कि स्पेशल गाने थे। अच्छा हाँ जी थैंक यू जी, थैंक यू आपकी कॉल के लिए और बहुत शुक्रिया, चांद मियाँ को मासूम कहने के लिए। थैंक यू वेरी है मच। ना, देखो ना बच्चे आपसे बात करते हैं इसलिए आप मासूम है चांद मियाँ। नहीं नहीं बीबी जी, ओहो मेरी पूरी बात ही आपने नहीं सुनी। बीबी जी मारी उम्र गुजरी गई तुसा नाल। मैंने कहा इस चेहरे के पीछे चांद मियाँ का एक और मासूम चेहरा है। आपने मेरी बात नहीं मुकम्मल होने दी, फिर मैं क्या बात करूं। इसीलिए ना कहते हैं वक्त से पहले नहीं बोलना चाहिए, बात मुकम्मल कर लेनी चाहिए। यस ऐसे ही है ना। ठीक है सर। अच्छा उन्होंने कहा जी महंगाई की बात की है, अब इसका एक खुश हल हो है। गए। हाँ वो खुश हो गए ना। हाँ लेकिन कि महंगाई महंगाई ते कोई बोलिया लेकिन मैं महंगाई तो तकरीर करना जानी है महंगाई ते तकरीर। हर दुकानदार ने अपने अपने रेट लाए, क्यों? बिल्कुल वजह। हेलो हेलो अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। चांद मियाँ क्या हाल है, ठीक हो? और ठीक ठाक जी, अपना नाम ही तो दसो। जी आजम खान टेक्सला से बात कर रहे जी। टैक्स क्लास है, सही है। अल्लाह अल्लाह टैक्सली तू हाँ जी अल्लाह पहले वाह कहने तू आया टैक्सले ना लिया ना। हाँ जी हाँ हाँ अल्लाह और सुनाओ जी क्या हाल है? खैर है, खैरियत है? ठीक ठाक बच्चे ठीक है? कारोबार अच्छा प्रोग्राम है जनाब तुसा जी। हाँ जी बड़ा अच्छा प्रोग्राम है जी। अच्छा जी तकरीर हाल शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। ओहो बोलो बोलो। हम सुन रहे हैं। नहीं नहीं ऐसा सुनने पे कैंची ना मारो। हाँ? प्रोग्राम की तारीफ कर रहे थे।
اور چاند میاں جب کال آتی ہے نا تو ان کو بولنے دیا کریں, ان بیچاروں نے بڑی مشکل سے کال ملائی ہوتی ہے. وہ مشکل آپ کی تقریر نہیں تو میں بھی بہت مشکل نال بولنی ہے نا. ہاں انہوں نے فائدے. آپ کا بولنا ہے کہ لالے کا گانا ہے جو اتنی مشکل سے جو ہے نا وہ گایا جاتا ہے. چاند میاں وہ تو سنا دیں ذرا قمیص تیری کالی. مہنگائی تے میں تقریر کرنا جاننی ہے, تقریر. اچھا السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. چاند میاں بول رہے ہیں جی ہے گھر پر ہی ہیں. چاند میاں دی بہن بولنی بھی اچھو خیری نال. چاند میاں السلام علیکم. ہاں جی. اور تساں دا پروگرام بہت چنگا ہے, یقین کرو بڑے شوق نال تے تکنے ہاں. یارا شوق نال تکنا تے کیڑا تساں اج تک کوئی مرغا آندا اساں واسطے. او چاند میاں تساں گل کیا کرنے ہو, مرغا تساں کھاؤ, تساں تو مرغا چنگا وا. ہائے میں ہنا کہ میں تساں کی فالو بھی ہوئے, میں اٹھی تو تساں کی سلوٹ مار ساں, اٹھی تو دوواں تھا. چاند میاں ایک ماڑی عرض یہ کہ کوئی سونا جا مائیا تے سناؤ. میں یہ سنا میں پروگرام تکنا پیا. صحیح ہے جی جی. میں تساں کی وہ نہیں سنانی, دو مائیے سنانی. یادیں ماضی. کوئی پتل دی تھالو وے, کوئی پتل دی تھالو وے, جڑے ایکو کوئی نہیں. آپ کی آواز ویسی اچھی ایکو کی کیا. کوئی پتل دی تھالو وے, کوئی پتل دی تھالو وے, جڑے پاس میں جاواں, جڑے پاس میں جاواں, مایا میرے نال ہوے. جڑے پاس میں جاواں, جڑے پاس میں جاواں, مایا میرے نال ہوے. آپ ذلیلوں سا, آپ ذلیلوں سا, او تیری عزت بڑھائی رکھ سا. آپ ذلیلوں سا, تیری عزت بڑھائی رکھ سا. کوئی سچی وے پلیٹ ہووے, اج میری مائی آونا, اج میری مائی آونا, گڈی کدی بھی نہ لیٹ ہووے. اج میری مائی آونا, گڈی کدی بھی نہ لیٹ ہووے. کنی مندری میں پائی رکھ سا, کنی مندری میں پائی رکھ سا. سونا ہزارے دا, اوے سونا ہزارے دا, میں ساری عمر بنائی رکھ سا. سونا ہزارے دا, میں ساری عمر بنائی رکھ سا. کشمیر دی کھوڑ مٹھے, کشمیر دی کھوڑ مٹھے, تسی متھے وٹ پایا, تسی متھے وٹ پایا, اساں رستے میں چھوڑ دیتے. تسی متھے وٹ پایا, اساں رستے میں چھوڑ دیتے.
अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, अच्छो खैर ना? क्या हाल चाल मियां, खैरियत से हो? मैं ठीक ठाक। हसन जी कह रहे क्या हाल है जान मियां? मैं कैसा है माजरी में, कैसे हो तुम, खैरियत से हो? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से है, बिल्कुल खैरियत। कैसा मेरे बहन, आपकी फैमिली, हम लोगों का प्रोग्राम भी हम लोग करते हैं, आपके प्रोग्राम बस है प्रोग्राम ए प्रोग्राम तुम्हारे वास्ते हम लोग इंतजार करते हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। चांदनी आपकी प्रोग्राम, चांदनिया आप बहुत खूबसूरत है, इसकी सारी टीम को सलाम पेश करता हूँ। और सनम लेडी प्रोग्राम आपकी बहुत बड़ी शौक से देखती है। माशाल्लाह, सारे बैठे कहा थे, सारे बैठे बैठे थे। दीदी जी सारे बैठी हुए, सत्य पे कोई भी अपने दिल की कोई आवाज में अपना सुना दो। सारे की सलाम, सारे की सलाम। केड़े पासे गई सी है? ना पूछा करूं, हैं? ना पूछा करूं। बीबी जी मैं लोग मिलनी है ना। हाँ जी, दुख दर्द वडानिया। हेलो अस्सलामुअलैकुम चांद मियां। अब बिस्मिल्लाह करा, अच्छो खैरी नाल। चांद मियां है तो फरमाइश करनी है। जी जी चांद करा। मियां का गला खुश्क हो गया बेचारे का। हाँ? बांट रहा था जब खुदा सारे जहां की नेमतें, अपने खुदा से मांग ली मैंने तेरी तेरी वफा वफा सनम। सनम। हाँ थोड़ा सा गुनगुना के सुनाएं। गुनगुनाए, गुनगुनाओ। जरा सा गुनगुना दें आप ना, फिर हम सुना देंगे। गुनगुनान थोड़ा सा आप गुनगुना दें। हाँ जी सुनाएं। बांट रहा था जब खुदा छोड़ दें। सारे जहां की नेमतें, वाह वाह। अपने खुदा से मांग ली मैंने तेरी वफा सनम। चंगा काम नहीं किया मेरे भरा। अच्छा ठीक है, ये सुनाएंगे आपको इंशाल्लाह अगले उसमें। ये बहुत खूबसूरत गीत है। बांट रहा था जब खुदा सारे नहीं तो जहां की तुझे उधर चले गए हो? बस उन्होंने गाना सुना दिया ना, और क्या चाहिए आपको? नहीं तो गुजर गए उन्हें तो आज गल करनी सी, चले गए। रिपीट में ना अपनी आवाज सुन लीजिएगा मेरे भाई, मेरी तरह आपको भी जो है ना बस। हाँ असल में पता है तुझे टाइम लाओ मारे ना। हाँ तुझे कि मैं जेड़ा ना, सुर सीधे करा। हाँ तुझे कि मैं पहले राग सिखा सा साए किस तरह? साए। इसके लिए मुंह भी टेढ़ा करना पड़ेगा? नहीं मतलब जरूरी है ना ये। मुंह टेढ़ा। हाँ जी। हाँ पता कैसे नहीं। हाँ कैसे चांद मियां? सा हाँ बस। सारे सारे गामा वाह। सारे गामा पादानी सा सारे दा पमा गरे सा सानी दा पमा गरे सा सारे गामा पादानी सा सानी दा पमा गरे सा सारे गामा पादानी सा सारे दा पमा गरे सा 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 रे। ये क्या? ये करना पैना। क्यों? क्यों? चांद मियां ये आफो जरा है ऐसा ये करना पैना। आई शाबाश। और भी किसी ने, और भी किसी ने नहीं। हेलो, और जी करो बिस्मिल्लाह। कौन बात कर रहे हैं बेटा? फोन ना बंद कर। अनफाल। कौन बच्चे? अनफाल। आजकल वो बच्चों के अनफाल। हाँ जी, अनफाल ने पहले भी हमें कॉल की थी, है ना अनफाल? कितु फोन किया? बिल्कुल, मुझे आपके नाम से याद आ गया। माशाल्लाह। बीबी जी ने ज़हन अजय ठीक है माशाल्लाह। अजय दा की मतलब है? मतलब हाँ मतलब इसके साथ रह रहे के भी फिर। चांद मियां से बात करनी है। जी जी कीजिए ना बात, चांद मियां सुन रहे हैं आपको। ओ जी जी जी। आज बहुत प्यारे लग रहे हैं। हुई, नजर ना लग जाए चांद मियां को आज। चांद मियां ने तो पर्दा कर लिया। अनफाल से कहते अनफाल मुझे नजर नहीं ना। ब्लैक कलर बहुत सूट कर रहा है चांद मियां पे। क्या बात है, ब्लैक इन ब्यूटी है ना? माशाल्लाह, चश्मे बदूर नजर ना लाई। हाँ शर्मा क्यों रहे हैं? शर्मा क्यों रही हो भाई चांद मियां? मैं ता शर्मानी तारीफ कर रही है ना अनफाल आप उनकी। मैं ना तुशानी नजर ना लगे। आप भी बहुत प्यारी लग रही हैं। थैंक यू मेरी जान, थैंक यू जी। खबरदार मारी बीबी जी की नजर लाइया, कैंची ना मारे हम बोलन दे नहीं मुंह। बहुत शुक्रिया अनफाल आपकी कॉल का। बहुत प्यारी सी मासूम सी आवाज है बच्ची की माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। टाटा टाटा, खुश रहे आबाद रहे अपने अम्मी नाल। आजकल सारे कौन सारे?
चांदनिया 2 मिनट रह गए हैं और आपका राग जो है ना ये तो सुबह तक चलेगा। और आगे के हर किसी ने बसा ना गम नहीं। हाँ जी। हाँ जिसमें बड़ा मुंह आना पैना कन्या तक। ठीक है जनाब, आज का